औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवारी व सिरिल असरारी व सय्यिदिल अबरार। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो दिलों का मालिक भी है और मकीन भी, अपने चाहने वालों का मददगार भी है और मुईन भी। तमाम मखलूक़ात की सांसों की तादाद के बराबर दुरूद व सलाम हो साहिब मुकामे काबा कौसैन और साहिब मकामे महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सहर आज़म, मेरे साथ आप प्रोग्राम देखा करते हैं गुलहाए नात। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से जो जुड़ जाता है, उनके ज़िक्र से जो जुड़ जाता है, तो यकीनन उसे भी चार चांद लग जाया करते हैं और उसके नाम को भी रंग लग जाया करता है। इसी से मुताल्लिक चंद अशार प्रोग्राम के आगाज़ में पेश करूँगी और फिर उसके बाद सना ख्वां का तारुफ आपसे करवाऊँगी। लिखते हैं कि या नबी नुस्ख़े तस्ख़ीर को मैं जान गया, या नबी नुस्ख़े तस्ख़ीर को मैं जान गया, उसको सब मान गए, आपको जो मान गया उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। और डूबते डूबते जो उनकी तरफ ध्यान गया, डूबते डूबते जो उनकी तरफ ध्यान गया, लेके साहिल पे मुझे खुद तूफ़ान गया, लेके साहिल की तरफ खुद मुझे तूफ़ान गया। और जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया, कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया। और या नबी नुस्ख़े तस्ख़ीर को मैं जान गया कि उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। अल्लाह पाक हम सबको कब्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमाए, आमीन सुम आमीन। बढ़ूंगी प्रोग्राम में मौजूद मेरी मेहमान सना ख्वां की जानिब, और मैं हमेशा ही ये बात कहती हूँ और बड़े फ़ख्र से कहती हूँ, बड़े खुशी से कहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ARYQTV का ये हमेशा से एक इम्तियाज़ी एक उसकी बात रही है कि हमेशा नए आने वालों को बहुत ज़्यादा मौक़े दिए हैं। आज भी मेरे साथ एक ऐसी ही सना ख्वां मौजूद हैं, फ़ातिमा शाहिद आज मेरी मेहमान है। और माशाल्लाह आप जब इनकी आवाज़ सुनेंगे, इनका अंदाज़ पढ़ने का सुनेंगे, तो आप भी इनके गर्विदा हो जाएंगे। मेरे फ़ातिमा शाहिद, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहूँगी आपको, कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा हमदे वाले ताला से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। अल्लाह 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 तू नवाज़ने पे आए, तो नवाज दे ज़माने, तू नवाज़ने पे आए, तो नवाज दे ज़माने। तू करीम ही जो ठहरा, तू करीम ही जो ठहरा, तो करम के क्या ठिकाने। अल्लाह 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 अल्लाह। तू अफू है माफ फरमा, ए रहीम रहम फरमा। तू अफू है माफ फरमा, ए रहीम रहम फरमा।
बख्शिश के 100 बहाने अल्लाह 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 अल्लाह। ढूंढे है तेरी रहमत बख्शिश के 100 बहाने। और हकीकत भी यही है कि अल्लाह ताला तो कहते हैं ना कि नुक्ते से भी नवाज दिया करता है, और बाज़ दफ़ा तो नुक्ते की भी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि कहा ना कि ढूंढे है तेरी रहमत बख्शिश के 100 बहाने। बहुत उम्दा आगाज़ फातिमा आपकी जानिब से हुआ, और हमदे बारी ताला के बाद नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करेंगे। दरे मुस्तफ़ा का फ़क़ीर हूँ, दरे मुस्तफ़ा का फ़क़ीर हूँ, वही हम जबीन नियाज़ है, और है वहीं के टुकड़े नसीब में, है वहीं के टुकड़े नसीब में, और मुझे अपने वक्त पे नाज गए, और जो बुला बुला के नवाज दे, जो गदा को दौलत नाज दे, जो बुला बुला के नवाज दे, जो गदा को दौलत नाज दे, कि बजुज़ उनके कौन है दूसरा, बजुज़ उनके कौन है दूसरा, कि जो ऐसा बंदा नवाज है, और है वहीं के टुकड़े नसीब में, और मुझे अपने वक्त पे नाज है, और दर मुस्तफ़ा पे जो आ गिरा, वो संभल गया, वो संभल गया, दर मुस्तफ़ा पे जो आ गिरा, वो संभल गया, वो संभल गया, कि सभी मरहलों से गुजर गया, सभी मरहलों से गुजर गया, कि जिसे तेरी ज़ात पे नाज है, और है वहीं के टुकड़े नसीब में, और मुझे अपने वक्त पे नाज है, और मुझे ज़ौक़-ए इश्क़-ए बिलाल दे, वही रंग मुझ पे भी डाल दे, मुझे ज़ौक़-ए इश्क़-ए बिलाल दे, वही रंग मुझ पे भी डाल दे, कि तू गनी है सदका याद दे, तू गनी है सदका याद दे, तेरे दर पे झोली दराज है वहीं के टुकड़े नसीब में, और मुझे अपने वक्त पे नाज है।
واہ واہ واہ، ہے وہیں کے ٹکڑے نصیب میں مجھے اپنے بخت پہ ناز ہے، اور یقیناً وہیں کے جو ٹکڑے ان کو ہی ملتے ہیں جو خوش نصیب ہوا کرتے ہیں اور جن کے بخت بلند ہوا کرتے ہیں۔ فاطمہ ماشاءاللہ بہت عمدہ پڑھ رہی ہیں آپ، بہت سی دعائیں بھی آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ پاک آپ کو اور آگے لے کے جائے، اور چاہوں گی کہ آپ کی آواز میں ہم ایک اور نعت پروگرام میں شامل کر لیں۔ اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑا ہوں، اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑا ہوں، ان کے ٹکڑوں سے اعزاز پا کر تاجداروں کی صف میں کھڑا ہوں، دیکھتا ہوں جب ان کی عطائیں، بھول جاتا ہوں اپنی خطائیں، دیکھتا ہوں جب ان کی عطائیں، بھول جاتا ہوں اپنی خطائیں، بھول جاتا ہوں اپنی خطائیں، سر ندامت سے اٹھتا نہیں ہے جب میں اپنی طرف دیکھتا ہوں، ان کے ٹکڑوں سے اعزاز پا کر تاجداروں کی صف میں کھڑا ہوں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اور اسی طرح آپ محنت کرتی رہیں فاطمہ، اور میں دیکھ رہی تھی کہ ماشاء اللہ آپ کے والد صاحب آپ کے ساتھ ساتھ ہر جگہ ہوتے ہیں، آپ کو لے کر جاتے ہیں، اور ماشاء اللہ کیا کہیں گی اپنے والدین کے حوالے سے، ان کی سپورٹ کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گی؟ بس والدین کی سب سے بڑی تو دعائیں ہیں، سب سے اہم کہ آج میں اس مقام پر ہوں، اور میرے والد صاحب بھی مجھے سب جگہ مطلب لے کے جاتے ہیں، تو میرے والدین کی دعائیں سب سے اہم ہے میرے لیے اس چیز کے لیے کہ میرے شوق کو انہوں نے برقرار رکھا۔ ٹھیک ہے، شکریہ ادا کرنا چاہیں گی ان کا؟ جی جی بالکل، شکریہ تو ادا کر نہیں سکتے لیکن ادا کرنے تعظیم کہہ ضرور سکتے ہیں۔ چلیں بس اللہ پاک کہتے ہیں نا کہ بادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب، تو ہمارے دین کی تعلیم بھی یہی ہے کہ انسانی رشتوں میں سب سے زیادہ جو مقام دیا گیا وہ یقیناً والدین کو ہی دیا گیا، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو والدین کی اطاعت کرنے کی اور ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان کو شکریہ کہنا بھی بہت اچھی بات ہے، کبھی کبھی شکریہ کہہ دیا کریں تو والدین کے دل بڑے ہو جاتے ہیں۔ جی ایک اور نعت کی جانب بڑھیں گے۔ کہ چوکھٹ نبی کی چھوڑ کے جاتا کہاں کہاں، چوکھٹ نبی کی چھوڑ کے جاتا کہاں کہاں، ان کا فقیر ٹھوکریں کھاتا کہاں کہاں، ان کا فقیر ٹھوکریں کھاتا کہاں کہاں، جیسے بیاں حضور کی خدمت میں کر دیا، جیسے
دیا تو ایسے میں دل کا حال سناتا کہاں کہاں ایسے میں دل کا حال سناتا کہاں کہاں اور ہوتی اگر ناپ کی چوکھٹ سے نصیب ہوتی اگر ناپ کی چوکھٹ سے نصیب تو آنسو گناہگار بہاتا کہاں کہاں آنسو گناہگار بہاتا کہاں کہاں ان کا فقیر ٹھوکریں کھاتا کہاں کہاں سبحان اللہ، ماشاء اللہ. فاطمہ شاہد خوش رہیے، ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھ رہی ہیں. اور آپ کے کلاموں کے انتخاب سے بھی مجھے اندازہ ہوا کہ نسبتاً کچھ مشکل کلام آپ نے سلیکٹ کیے. ظاہر ہے جنہیں پڑھنا آسان بھی نہیں ہے، لیکن مگر آپ نے بہت خوبصورتی سے نبھایا. اور اللہ پاک آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے، یوں ہی اپنے والدین کا نام روشن کریں اور بہت آگے جائیں. پروگرام میں تشریف لائیں، آپ کا بہت شکریہ. یہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا پروگرام، اور آج کے اس پروگرام میں میرا اور آپ کا ساتھ بس یہیں تک. انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ پروگرام میں ایک اور مہمان ثنا خواں کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گی. تب تک کے لیے اپنی میزبان سحر اعظم کو اجازت دیجیے گا. پروگرام کا اختتام نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ہی کرنے کی سعادت حاصل کروں گی. احمد ندیم قاسمی کا لکھا ہوا بہت ہی مشہور کلام. بے وقتوں بے مایا ہوں میں کہ بے وقتوں بے مدینے سے میں مدینے میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں.
بے وقوف